لاس ورکړه کنه चमचम निष्ठा मुंह सर तो वर्क का ना देना चार्ट पसी गिरदी नु चार्ट ना समझ गयो वली खान उस्ताद कुर्बान يلا जिंदाबाद जी आबाद जी ये हमारे वली खान उस्ताद और ये हमारे जो है नूरअली उस्ताद और उसके साथ हुसैन शाह उस्ताद और ये क्या चीज़ बना रहे हैं जी ये निशाश्ते वाला हलवा इसमें चीनी को पहले घी में इसका कैरेमल बनाया निशास्ते को भिगो दिया और अभी जो है ये जब हल्का गोल्डन हो जाए तो उसके बाद जो है इसमें निशास्ता भिगोया हुआ नाश्ता डालें निशास्ता डालेंगे او چې زه تیم راواچوم دا به راځي خو چې ما زما ګوتې نه تپه شونه وایي خلک बोलो बोलो Faccio ma c'era un certo उधरेगा देखा دا څه شی به جوړ شي چې ته به ووایې دا څه شی دي ها چیړ دی چیړ ته وخوړو که چخون مال رالو ها صحیح به ورته نه وي چې د چا ملا کې درد دی که نه لو جی حاجی تیار ہو گیا جی हाँ वर्ष बल पहले रोज का गोली थी दादा टोलो निया दादा ना सदा वली खान उस्ताद का यो ते शांति हो सके A1 जी बस तो वाले ना अगर टोल वही करना ना टोल द टेप तक उसके और द दौरान तक उसके या था तो डेमो देव भाई जाता नहीं तो बजना था ये सिक्योरिटी को तो तुम चाटू ना रहा थी दुकान मारने वाला को करा डेमन मत का बाबा दा कोण मुझे दिली बता दा कोण मुझे दिली दादा कोण पंचान दे दादा कोण मुझे दिली बाबा बंद का बस ये والله جواب کې شو نو چکی 200 زنده بس بیا د کوتر ورځې وختي ورته دی بیا ټول خرچو کې ټینشن وانه دا د مو او د ابراهيم دا پاکستان دا چې توخره کله